खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदावंद यीशु मसीह की शुक्रगुज़ार हूँ कि आज मुझे बरकत टीवी पर इस चैनल पर खुदावंद यीशु मसीह ने मौका दिया कि मैं खुदा के कलाम को आपके साथ शेयर कर सकूँ। मेरा नाम डॉक्टर अनीला नौशीन है और मेरा ताल्लुक़ फिलडेल्फिया पेंटिकॉस्टल चर्च से है। मैं पास्टर साहब की शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने इस मौका को हमारे लिए अवेल किया है और हमें एक मौका दिया है कि हम चैनल पर आकर तो खुदा का कलाम जो है दूसरे लोगों तक पहुंचा सकते हैं, क्योंकि हम सब के अंदर कलाम होता है और हर बंदा जिसमें पाक रूह बसता है वो हमें गाइड करता है कलाम के बारे में। तो आप सब इस कलाम के वसीला से यकीनन बरकत पाएंगे, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह और वो कलाम जो है कभी बेतासीर नहीं लौटता है। आज मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ वाइज़ की किताब में से, पुराने अहदनामा में से वाइज़ की किताब, उसका 3 बाब और उसकी 8 आयत। यहाँ यूँ लिखा है, मोहब्बत का एक वक्त है और अदावत का एक वक्त है, जंग का एक वक्त है और सुलह का एक वक्त है। यहाँ इस वर्स में 4 बातों का ज़िक्र किया गया है, मोहब्बत, अदावत, जंग और सुलह। यकीनन ये चारों ही जो हैं बहुत इम्पॉर्टेंट हैं, लेकिन आज का मेरा टॉपिक जो है वो है जंग। कि जंग के हालात जो होते हैं उससे पहले हमारा क्या रद्द-ए-अमल होता है, जंग के दौरान हम किस तरह से बिहेव कर रहे होते हैं और जंग के बाद हम किस तरह से हमें करना चाहिए और हम किस तरह से कर रहे होते हैं। जंग जो है इसका आगाज़ कोई आज नहीं हुआ। सबसे पहली जंग आसमान पर ख़यालात की जंग लड़ी गई थी, जो लूसीफ़र फ़रिश्ता, जो खुदा का मुकर्रब फ़रिश्ता था, परस्तार था, उसने अपने ख़यालों में सोचा कि मैं अपना तख्त खुदा के तख्त से बड़ा बनाऊंगा। फिर खुदा की तरफ से उसको नीचे गिराया गया और उस जंग में उसकी शिकस्त हुई। उसके बाद ये जंग का सिलसिला जारी रहा और जंग जो है ज़मीन पर, फिर खुदा ने जब आदम को बनाया तो फिर वहाँ पर एक जंग बागे अदन में हुई, जहाँ पर इंसान की शिकस्त हुई और इब्लीस जीत गया। उसने उसका सारा इख्तियार ले लिया, सारा कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया। और उसके बाद फिर नेक्स्ट जब हम पैदाइश की किताब में आगे चलते जाते हैं तो इब्राहिम जो है वो हमें एक जंग करता हुआ नज़र आता है, जहाँ वो 5 बादशाहों से लड़ता है और अपने भतीजे लूत को बचाता है। उससे आगे जब हम चलते हैं तो फिर हमें एक जंग का ज़िक्र मिलता है खरूज की किताब में, जहाँ अमालिकियों से जंग लड़ी जाती है और यशवा जंग लड़ता है और मूसा उसकी रहनुमाई करता है, उसके लिए दुआ गो रहता है जंगी हालात में। उसके बाद जब हम फिर आगे चलते हैं तो फिर जब मुल्क मौदा में जाने से पहले फिर से जंगें लड़नी पड़ती हैं, यरूब में जंग लड़ी जाती है और फिर वहाँ पर उस मुल्क पर काबिज़ हुआ जाता है। फिर जब हम जंग की बात करते हैं तो जब बनी इसराइल जो है वो एक बादशाह मांगते हैं, खुदावंद से कहते हैं कि उनको एक बादशाह चाहिए। बादशाह जब अनॉइंट किया जाता है उसके बाद आपस में ही उनकी जंगें चलती हैं, बनी इसराइल और बनी यहूदा के बादशाहों की। फिर उनकी दूसरों के साथ काफ़ी जंगें हमें बाइबल मुक़द्दस में मिलती हैं। उसके बाद फिर हम देखते हैं कि जब इसराइल और यहूदा जो हैं असीरी में जाते हैं तो बाबुल का बादशाह जो है वो जंग के लिए आता है और अपनी सल्तनत को कायम कर देता है। उसके बाद हम देखते हैं कि मादी और फ़ारसी जो हैं वो आते हैं और फिर जंग की जाती है और अपनी सल्तनत को मुस्तहकम करते हैं। उसके बाद यूनानी लोग आते हैं और वो जंग करते हैं। सिकंदर आज़म से हम सब वाकिफ़ हैं, जिसने छोटी ही उम्र में बहुत सारी फतूहात की और अपनी जंग के मैदान में अपना लोहा मनवाया। यूनानी हुकूमत के बाद फिर रोमी हुकूमत आती है, जो खुदावंद यीशु मसीह के टाइम पे भी
चल रही होती है। उसके बाद रोमी हुकूमत जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है, लेकिन एक सबसे बड़ी जंग जो बागे गतसमनी में और पहाड़ कलवरी पर लड़ी जाती है, जहाँ खुदा का बेटा जो है वो अबलीस को शिकस्त देता है और बनी नौ इंसान जो बागे अदन में गुनाह में गिर गया था और ग़ुलामी में चला गया था उसको बचा लेता है। ये जंग जो है ये पहाड़ कलवरी पर लड़ी जाती है और खुदा का बेटा इसमें जीत जाता है। उसके बाद हम देखते हैं कि काफ़ी फिर सलीबी जंगें लड़ी जाती हैं ताकि लोगों को खुदा के करीब लाया जा सके। उसके बाद हम देखते हैं आज का ईमानदार जो है वो हालते जंग में है और हर वक्त हालते जंग में है। हमारा आज का टॉपिक जंग है, तो इसलिए हम सीखेंगे कि जंग के हालात में हमें क्या करना है और किस तरह से इसको हमने इस जंग में जीतना है। जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह के हम मानने वाले हैं, उसने जंग में फ़तह पाई है और वो हमें भी फ़तह से बढ़कर गलबा देना चाहता है। मेरे अजीज़ों, जंगी हालात की जब हम बात करते हैं तो उससे पहले हमारे कुछ रद्द-ए-अमल होते हैं। जैसे पहला जो है रद्द-ए-अमल मैं आपको बताती हूँ कि क़ज़ात की किताब उसका 5 बाब और उसकी 17 आयत में लिखा है, जिलाद यरदन के पार रहा और दान कश्तियों में क्यों रह गया। आशिर समंदर के बंदर के पास बैठा ही रहा और अपनी खाड़ियों के आसपास जम गया। पहला जो जंगी हालात में हमारा रद्द-ए-अमल होता है कि हम जंग में पार्टिसिपेट करना ही नहीं चाहते, जबकि हर ईमानदार जो है, आज का ईमानदार जो है वो हर वक्त हालते जंग में है। यहाँ लिखा है कि दान कश्तियों में क्यों रह गया और आशिर जो है वो समंदर की बंदर के पास ही बैठा रहा, यानी वो अपने अपने कामों में मसरूफ़ हैं। हम भी दुनियादारी में ऐसे मसरूफ़ हो जाते हैं कि वो रूहानी जंग जो अबलीस ने हमारे ख़िलाफ़ छेड़ रखी है, हमें उसका आइडिया ही नहीं होता और हम उससे भागते हैं, हम उसमें पार्टिसिपेट करना ही नहीं चाहते हैं। जंग के स्टार्ट होने से पहले हमारा जो दूसरा रद्द-ए-अमल होता है वो क़ज़ात 7 बाब और उसकी 3 आयत में हमें मिलता है। यहाँ लिखा है, सो तू अब लोगों में सुना कर मुनादी कर दे कि जो कोई तरसान और हरासा हो वो लौट कर कोहे जिलाद से चला जाए। चनाचे उन लोगों में से 22,000 तो लौट गए और 10,000 बाकी रह गए। यहाँ पे हमें जदून की स्टोरी मिलती है, जिसमें जदून जो है जब वो लोगों को इकट्ठा करता है कि जंग पर हमें जाना है, वहाँ पे लोगों को इकट्ठा किया जाता है। लेकिन पहली बात थी कि हम जंग में पार्टिसिपेट करना नहीं चाहते, हम अपने कामों में लगे रहते हैं। दूसरी बात जो हम सीख रहे हैं जंग पे जाने से पहले वो ये है कि हम उस टोली में होते हैं जो कि डरी और सहमी हुई होती है। हम अगर मान ही जाएं जंग में जाने के लिए तो हम इस 22,000 जैसे लोगों में शामिल और शुमार किए जाते हैं जो जंग में जाने से पहले ही डरे हुए होते हैं। और मेरे अजीज़ों, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि खुदा जो है वो हमेशा हमारे साथ रहता है, हमें घबराना नहीं है, चाहे हालात कैसे भी क्यों ना हो। खुदावंद यीशु मसीह हमें कभी भी अकेला नहीं छोड़ते हैं। तो हमें इस 20,000 की टोली से निकलना है और हमें खुद को मजबूत करना है और जंग के लिए तैयार करना है। उसके बाद हम देखते हैं कि जंग के पहले ना हम पार्टिसिपेट करना चाहते थे, अगर राज़ी हो जाते हैं तो फिर हम डरे हुए होते हैं और पीछे हट जाना चाहते हैं। लेकिन जंग के दौरान हमारा क्या रद्द-ए-अमल होता है, मैं उसके बारे में अब आपको बताना चाहूँगी। पहला शमूएल उसका 17 बाब उसकी 25 और 26 आयत। यहाँ लिखा है, तब इस्राएली मर्द यूँ कहने लगे, तुम इस आदमी को जो निकला है देखते हो, यकीनन ये इस्राएल की फसीहत करने को आया है। सो जो कोई उसको मार डाले उसे वो बादशाह बड़ी दौलत से निहाल करेगा और अपनी बेटी उसे ब्याह देगा और उसके बाप के घराने को इस्राएल के दरमियान आज़ाद कर देगा। 26 आयत है, और दाऊद ने उन लोगों से जो उसके पास खड़े थे पूछा
کہ جو شخص اس فلسطی کو مار کر یہ ننگ اسرائیل سے دور کرے اس سے کیا سلوک کیا جائے گا، کیونکہ یہ نامختون فلسطی ہوتا کون ہے کہ وہ زندہ خدا کی فوجوں کی فصیحت کرے۔ اب جب ہم جنگ میں داخل ہو جاتے ہیں تو ہمیں یہی آئیڈیا نہیں ہوتا کہ ہم کس فوج کے سپاہی ہیں یا ہم کس کی طرف سے لڑ رہے ہیں۔ دشمن جب آتا ہے تو وہ آپ کی اہمیت کو چھوٹا کر کے بتاتا ہے۔ 17ویں باب کی ہی آپ اگر 8 آیت کو دیکھیں تو یہاں پر جو جاتی جولیت ہے وہ کہتا ہے کہ کیا میں فلسطی نہیں اور تم ساؤل کے خادم نہیں؟ اس کے بعد پھر 10ویں آیت میں وہ کہتا ہے کہ میں آج کے دن اسرائیلی فوجوں کی فصیحت کرتا ہوں۔ لیکن اسی جنگ میں ایک لڑکا صرف موجود ہے جس کو پتہ ہے کہ یہ اسرائیلی فوجیں ہیں، لیکن ان کا سپہ سالار جو ہے وہ خدا ہے۔ وہ خدا کے لیے غیرت رکھنے والا یہ جوان بچہ کہتا ہے کہ یہ نامختون فلسطی ہوتا کون ہے کہ یہ زندہ خدا کی فوجوں کی فصیحت کرے۔ اس کے بعد جب ہم اس چیز کو جان لیتے ہیں کہ ہم کس فوج سے بیلونگ کرتے ہیں تو ہمارا جو اگلا رد عمل ہوتا ہے وہ ہے پہلا سیموئیل اس کا 13 باب اس کی 22 آیت میں لکھا ہے، سو لڑائی کے دن ساؤل اور یونتن کے ساتھ کے لوگوں میں سے کسی کے ہاتھ میں نہ تو تلوار تھی نہ بھالا، لیکن ساؤل اور اس کے بیٹے یونتن کے پاس تو یہ تھے۔ یعنی اس سے اگلا جو ہمارا ہوتا ہے جب ہم جنگ میں چلے جاتے ہیں، ہمیں ہماری اہمیت کا احساس دلا دیا جاتا ہے، تو اگلی بات جو آتی ہے کہ ہمارے پاس ہتھیار پورے نہیں ہوتے۔ ہمارے ہتھیار جو ہیں وہ افسیوں میں بہت ڈیٹیل کے ساتھ ہمیں بتائے گئے ہیں کہ ہمیں افسیوں اس کا 6 باب اور اس کی 11 آیت میں لکھا ہے کہ خداوند کے سب ہتھیار باندھ لو تاکہ تم ابلیس کے منصوبوں کے مقابلہ میں قائم رہ سکو۔ ان ہتھیاروں کو ہمیں زیادہ سے زیادہ پریکٹس کرنا ہے تاکہ ہم ابلیس کے منصوبے جو ہیں ان کو فیل کر سکیں۔ خدا کا کلام جو ہے یہ ہمارا ہتھیار ہے۔ ہم داؤد کی سٹوری میں دیکھتے ہیں کہ وہ جاتی جولیت کو ایک پتھر سے ہی مار گراتا ہے۔ اسی طرح میرے عزیزو، ہمیں اس ہتھیار کو استعمال کرنا ہے جنگ کی حالت میں جس کی پریکٹس آپ نے زیادہ کی ہے۔ اگر آپ کلام کو زیادہ پڑھتے ہیں تو آپ کلام کو ترجیح دیجئے۔ اگر آپ دعا کرنے والے شخص ہیں، مرد دعا ہیں، تو آپ دعا کو زیادہ ترجیح دیجئے۔ اگر آپ پرستار ہیں تو آپ پرستار اور پرستش کے وسیلہ سے آپ اس جنگ میں غالب آ سکتے ہیں۔ ہمیں اپنے ہتھیاروں کو زیادہ سے زیادہ پریکٹس کرنا ہے تاکہ ہم ان ابلیس کے ان حربوں پر غالب آ سکیں۔ جب ہم ہتھیار لے لیتے ہیں تو اس کے بعد ہمیں جنگ کی حالت میں ہی کیا کرنا ہے کہ ہمیں جو دوسرے لوگ جو جنگ میں ہمارے ساتھ ہیں ان کی مدد کرنی ہے۔ قضات اس کا 8 باب اس کی 5 سے 6 آیت یہاں لکھا ہے کہ تب اس نے سکات کے باشندوں سے کہا کہ ان لوگوں کو جو میرے پیرو ہیں روٹی کے گردے دو، کیونکہ یہ تھک گئے ہیں، اور میں مدیان کے دونوں بادشاہوں زبا اور زلمنا کا پیچھا کر رہا ہوں۔ سکات کے سرداروں نے کہا، کیا زبا اور زلمنا کے ہاتھ اب تیرے ہاتھ میں آ گئے ہیں جو ہم تیرے لشکر کو روٹیاں دیں؟ یہ واقعہ بھی جدون کے جنگ پر جانے کے حالت میں ہے، اور یہاں پہ لکھا ہے کہ وہ لوگ اس کی مدد کرنا نہیں چاہتے۔ یعنی ہم جو ہیں، جو دوسرے لوگ جو حالت جنگ میں ہیں، ہمیں ان کی بھی مدد کرنی ہے۔ اپنے ساتھ ساتھ ہمیں دوسروں کا بھی خیال کرنا ہے، ہمیں ان کے لیے بھی دعا کرنی ہے، ہمیں ان کے ساتھ بھی اچھے سے پیش آنا ہے تاکہ وہ بھی اپنے اس جنگی حالات میں سے غالب آ کر باہر نکل سکیں۔ اس کے بعد جنگ جب ختم ہو جاتی ہے اس کے بعد ہمارا کیا رویہ ہوتا ہے؟ قضات 8 باب اس کی 1 آیت، اور افرائیم کے لوگوں نے اس سے کہا کہ تو نے ہم سے یہ سلوک کیا کہ جب تو مدیانیوں سے لڑنے کو چلا تو ہم کو نہ بلوایا، سو انہوں نے اس کے ساتھ بڑا جھگڑا کیا۔ یعنی ہم جنگ میں جائیں یا نہ جائیں، ہم کریڈٹ ضرور لینا چاہتے ہیں۔ میرے عزیزو، ہمیں دوسروں کی مدد کرنی ہے اور اس طرح کا رویہ نہیں رکھنا ہے۔ اس کے بعد
آخری جو ہمارا جنگ کے بعد رد عمل ہونا چاہیے وہ قضات 8 باب اس کی 22 اور 23 آیت میں مرقوم ہے۔ تب بنی اسرائیل نے جدعون سے کہا کہ تو ہم پر حکومت کر، تو اور تیرا بیٹا اور تیرا پوتا بھی، کیونکہ تو نے ہم کو مدیانیوں کے ہاتھ سے چھڑایا۔ تب جدعون نے ان سے کہا کہ نہ میں تم پر حکومت کروں اور نہ میرا بیٹا، بلکہ خداوند ہی تم پر حکومت کرے گا۔ یعنی اگر جنگ ہمارے وسیلہ سے جیت لی گئی ہے تو ہمیں دوسروں پر حکمران نہیں ہونا ہے، کیونکہ خداوند ہی ہماری زندگیوں کا بادشاہ ہے، وہی ہمیں ان جنگ کے حالات میں سے نکالنا بہتر جانتا ہے۔ ہمیں دوسروں کی مدد ضرور کرنی ہے لیکن ان پر حکمرانی نہیں کرنا ہے۔ ہم اس کو تھوڑا سا ریپیٹ کریں گے۔ جنگ کے جانے سے پہلے ہمارے کیا رد عمل تھے کہ ہم پارٹیسپیٹ کرنا نہیں چاہتے تھے۔ اگر ہم نے پارٹیسپیٹ کرنے کا فیصلہ کر لیا، اس کے بعد اگر ہم جنگ پر چلے ہی جاتے ہیں تو ہم ڈرے ہوئے ہوتے ہیں اور اس 22,000 کی جماعت جیسے ہوتے ہیں۔ لیکن ہمیں خداوند پر بھروسہ کرنا ہے کہ وہ جنگ کے حالات میں بھی ہمارے ساتھ ہے۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا تھا کہ جنگ کے دوران ہمارا کیا رد عمل ہوتا ہے، کہ ہمیں اپنی اہمیت کا پتہ نہیں ہوتا، ہمیں یہ آئیڈیا نہیں ہوتا کہ ہم کس فوج کے سپاہی ہیں۔ میرے عزیزو، ہمیں داؤد سے سیکھنا ہے کہ ہم زندہ خدا کی فوجوں کے سپاہی ہیں، اور خدا کی فوجوں کی کوئی فصیحت نہیں کر سکتا، کیونکہ خدا خود اپنے لوگوں کی جنگ لڑتا ہے۔ اس کے بعد جنگ کے دوران دوسرا رد عمل جو ہم نے سیکھا تھا کہ ہمارے پاس ہتھیار ہی نہیں ہوتے، تو ہمیں جو افسیوں میں دیے گئے سارے ہتھیار ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ پریکٹس کرنا ہے تاکہ ہم انہیں جنگ کے دوران اپنے استعمال میں لا سکیں۔ اس کے بعد تیسرا رد عمل جنگ کے دوران ہم نے سیکھا تھا کہ جیسے ان لوگوں نے جدعون کی مدد نہیں کی تھی، لیکن ہمیں دوسروں کو جو حالت جنگ میں ہیں ان کی مدد کرنی ہے، ان کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے بعد جنگ کے جو باقی بعد کے حالات تھے اس میں یہ تھا کہ ہمیں صرف کریڈٹ ہی نہیں لینا بلکہ خدا کے کام کو آگے بڑھانا ہے، اور اگر جنگ ہماری وجہ سے جیتی ہی جاتی ہے تو ہمیں دوسروں پر حکمرانی نہیں کرنا ہے بلکہ دوسروں کو اپنے سے بہتر جاننا ہے اور ان کی زیادہ سے زیادہ مدد کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ میرے عزیزو، اب ہم دعا کریں گے۔ قدوس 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 نہایت ہی مہربان اور رحیم باپ، ہم دل کی گہرائیوں سے تیرے شکر گزار ہیں اے خداوند کہ تو وقت بوقت اپنے کلام کو ہم پر کھولتا ہے اے خداوند، اور تو ہمیں سکھاتا ہے اے خداوند کہ آج کا ایماندار جو ہر وقت حالت جنگ میں ہے اسے جنگ سے پہلے کس طرح سے خود کو تیار کرنا ہے، اور جنگ کے دوران اپنے ہتھیاروں کو کس طرح سے ان کو استعمال میں لانا ہے اے خداوند، اور جنگ کے بعد اے خداوند اس نے کس طرح کا رویہ دوسرے لوگوں کے ساتھ رکھنا ہے۔ اے خداوند، ہم تیرے شکر گزار ہیں کہ تو اپنے کلام کو نازل کرتا ہے اے خداوند، اور تیرا کلام کبھی بے تاثیر نہیں لوٹتا اے خداوند۔ ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں اے خداوند، اس چینل کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں اے خداوند، جس کے ذریعہ سے اے خداوند بہت سے لوگ اے خداوند تیرے کلام کو سنتے ہیں اور تجھ پر ایمان لاتے ہیں اے خداوند۔ اے خداوند، تو اس چینل کو، پاسٹر صاحب کو اے خداوند اور بڑھا، اور بھی برکت دے اے خداوند، اور اے خداوند ان کی ساری ٹیم کو اے خداوند تو اور بھی برکت دے اے خداوند، برکت پر برکت دے اے خداوند، تاکہ اے خداوند اسی طرح تیرے نام کو یہ اونچا کرتے رہیں، اور اے خداوند تیرا نام ان کی زندگیوں میں عزت اور جلال پاتا رہے، اور لوگ اسی طرح اے خداوند تیرے کلام سے مستفید ہوتے رہیں اے خداوند۔ مانگتی ہوں تیرے پیارے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام میں، آمین۔